चीन खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर के इलाके तीरा में काश्त होने वाली जो मंशियात की फसलें हैं उस पर काफ़ी ज़्यादा आजकल बात हो रही है और बड़े ही इसमें अहम इंकशाफात सामने आए हैं कि जो टेरर क्राइम नेक्सस है किस तरह से 12,000 एकड़ पर जो पोस्ट की काश्त होती है उससे जो मुनाफा है वो दहशतगर्द तंजीमें कमा रही हैं और उसका नुकसान जो है वो ज़ाहिर है बराह रास्त दहशतगर्दी में वो सारा पैसा इस्तेमाल होता है और पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ दहशतगर्दी की जाती है। रिसेंटली जो अटैक हुए थे पेशावर के अंदर FC हेडक्वार्टर पर और जो गैस पाइपलाइन पर, उन दोनों में जो दहशतगर्द थे वो भी तीरा से ही आए थे। तीरा का जो सरमाया है वो बराह रास्त दहशतगर्दों के हाथ चढ़ रहा है और इल्ज़ाम ये भी आया है कि टेरर क्राइम नेक्सस जो है इसके पीछे सियासी पुष्टपनाही भी इसे हासिल है और मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इस नेक्सस के पीछे जो है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और उनकी फैमिली है। और नून लीग के जो MP हैं जलाल खान साहब, उन्होंने इस हवाले से KP असम्बली के अंदर बात भी की है और कुछ इंटरव्यूज में भी उनकी तरफ से इल्ज़ामात के सामने आए हैं। तो ये सारा मामला है क्या, इसी पर तफसीली गुफ्तगू के लिए प्राइम हमने दावत दी है जलाल खान साहब को, मुस्लिम लीग नून के MP हैं और प्राइम में हमारे साथ मौजूद हैं शफी जान साहब जो कि तर्जुमान है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के। बहुत शुक्रिया जलाल खान साहब आपका और शफी जान साहब आपका अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जलाल खान साहब ये बताएगा कि ये क्या मामला है खैबर पख्तूनख्वा में, पर्टिकुलरली जो तीरा का इलाका है वहाँ को 12,000 एकड़ पर पोस्ट की काश्त के हवाले से रिपोर्ट सामने आई है और कौन है इस सारे नेटवर्क के पीछे? बिल्कुल, थैंक यू समर। ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि तीरा में जो है ये नारकोटिक्स का कारोबार और काश्त जो है बहुत पुराना होता है और इसमें जो है मैं आपको ये बात आपको बता रहा हूँ कि इन्होंने जो है मुझसे जो है इनकी जो है अपने MPAs पार्लियामेंटेरियन है जिन्होंने कन्फेशन की है कि भाई हम लोग ये कारोबार करते हैं और इसके ऊपर हम लोग फ़ख्र करते हैं। ऑन किए ये कारोबार। कौन से वालों ने? ये जो हमारे खैबर के जो MPAs हैं, गनी की बात करूं तो उन्होंने एक कन्फेशन की है कि हम लोग ये कारोबार करते हैं। कहाँ कन्फेस किया है उन्होंने? मुझे कन्फेस की है। अच्छा। और इसमें जो है वो बहुत प्राउडली जो है ये कहते हैं कि हम लोग जो है नारकोटिक्स का कारोबार करते हैं और ये हमारा बिजनेस है, इसको ये इलीगल नहीं कहते हैं। तो इसमें जो है अभी हमारे जो चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबे के, उनकी जो है पूरी इसके ऊपर सरबराही है। अच्छा। और प्रॉपरली जो है ये काश्त में भी जो है वो करते हैं सरबराही इसके ऊपर और फिर प्रॉपरली इन्होंने एक नेटवर्क बनाया है जिसको जो है इस्लामाबाद और पिंडी और पंजाब की तरफ जो है सप्लाई करने में भी इनका बहुत रोल है। मैं सिंपल आपको बात कहता हूँ कि हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव पेशावर से निकलते हैं, टोटल 4 बंदे उनके साथ जो है 25-25 बड़े बड़े डाले होते हैं। तो मेरे ख्याल में अगर कोई किसी दिन इनकी जो है सर्चिंग कर ले तो शायद दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अच्छा शफी जान साहब, ये बड़ा एक सख्त इल्ज़ाम है जलाल खान साहब की तरफ से। वो कहते हैं कि सूबे के अंदर एक बड़ा नेटवर्क है तीरा के अंदर और तीरा के अंदर ऑब्वियसली चीज़ें हैं तो सही, हो तो रहा है वहाँ पे जो है मंशियात के हवाले से सिलसिला सारा चल तो रहा है, लेकिन इस मामले को एज पर जलाल खान साहब वो कह रहे हैं कि इसको सरपरस्ती हासिल है मौजूदा CM जो है उनकी तरफ से। इसे क्या माजरा है ये? समर साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया। आप भी कमाल करते हैं। आपने जिस शख्स को दावत दी है आज प्रोग्राम पे, इस पे खुद मंशियात के केसेस हैं। वो FIRs में आपको अभी फॉरवर्ड कर रहा हूँ। ये खुद मंशियात फरोश है। ये खुद इस पे हयाताबाद में भी और गोल्डा के ताने में मंशियात के FIR हैं। ये एक बेसिकली ये है भी नहीं पाकिस्तानी, ये है एक अफगान सिटीजन। उसके सबूत भी हम आपको दे सकते हैं कि किस तरीके से इसको फॉर्म 47 के जरिए खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का हिस्सा बनाया गया। कि असम्बली में इनकी स्पीच है और जो आप 1600 वोट की बात कर रहे हैं उसके हवाले से कोई ऐसा फैसला इलेक्शन कमीशन का नहीं है कि इनके 1600 वोट हैं ये वहाँ से एक कामयाब कैंडिडेट के तौर पर असम्बली के अंदर, आपकी असम्बली के अंदर वहाँ पे बैठे हुए हैं। गालिबा इनकी कुछ स्पीचेस पे पाबंदी वगैरह भी वहाँ पे लगी है, लेकिन असम्बली के फ्लोर पे इन्होंने एक इल्ज़ाम लगाया था। आज हमारे प्रोग्राम पे ये आए, हमने कहा इन्हें दावत देते हैं, आपको भी इसीलिए हमने मौका दिया है कि इसमें जो भी इसमें सच्चाई हकीकत है वो खुलकर सामने आए। ये बेसिकली अफगान सिटीजन है। इसका ओरिजिनल नाम जो है वो टूल वर्क है। हम सारी डिटेल इसकी दे सकते हैं। ये 1600 वोट लेके फॉर्म 47 के जरिए जो फेडरल गवर्नमेंट की एक पॉलिसी है कि अफगान मुहाजिरीन को वापस भेजना है, तो उन्होंने अफगान मुहाजिरीन को वापस भेजने के बजाय पार्लियामेंट में भेज दिया। तो ये तमाम शकूक व शुबात यहाँ से जन्म लेते हैं, इनकी कोई से नहीं है।
چلے ذرا ان کا موقف اس پہ آ جائے، چونکہ آپ نے براہ راست آپ نے ان کی ذات پہ اٹیک کیا، تو ذرا ان کا جواب اس پہ آ جائے، پھر آگے بڑھتے ہیں. جی جلال خان صاحب. سمر صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں. فرسٹ آف آل تو یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے اوپر منشیات کے پرچے ہیں. اگر کوئی ایک پرچہ جو ہے منشیات کا یہ میرے اوپر لے آئے تو میں آن دا فلور ان کو کہتا ہوں کہ میں ریزائن دے دوں گا. ٹھیک ہے. اور سیکنڈلی یہ بات ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فارم 47 پہ آئے ہیں. الحمدللہ میں فارم 45 پہ آیا ہوں، اور میرا جو ہمارا کیس ہے ایک قسم وہ کھا لے کہ الیکشن فارم 45 ٹریبیونل پہ میں. یہ اللہ کو سنیں حاضر ناظر شفیع، جان آپ کر کہے سنیں. کہ فارم چلے ان 45 پہ کا آئے. موقف آپ سن لیں نا. شفیع، انہوں نے آپ آپ کی بات سنیں. میں انٹرپٹ نہیں کیا. سنیں، اب آپ میں نے ان کو بھی انٹرپشن سنیں نہیں ذرا. کیے تو آپ بھی سنیں. سنیں ذرا. تو الحمدللہ میرا جو کیس ہے، ہمارا کیس الیکشن میں جو ہے سب جوڈس ہے، اور اس کے اوپر جو ہے میں کوئی کمنٹ کرنا نہیں چاہتا ہوں، کیونکہ ایک سب جوڈس کیس ہو اس کو جو ہے اس طرح میڈیا پہ جو ہے اس کے اوپر چلے وہ بات جو کہہ رہے کرنا ہیں کہ ٹھیک آپ بھی کے اوپر نہیں. پرچے ہیں، باقی معاملات ہیں، اس پہ ذرا آپ یہ اگر اور انہوں نے یہ آپ پہ اگر افغان شہری ہونے کا بھی الزام لگا دیا. یہ الحمدللہ میں پاکستانی ہوں. ٹھیک ہے. اور الحمدللہ میرے ساتھ جو ہے میرے پردادا 1925 کا پاکستان کا ریکارڈ ہے. یہ اپنا ریکارڈ لے کے آئیں. انہوں نے جو ہے اور تو اور چھوڑ دیں، کل انہوں نے ایکسٹریم تک گئے ہیں. ان کی نورین بی بی گئی ہیں، اور انڈیا سے جو ہے جس کے ساتھ ہم نے 20 دن 2 مہینے پہلے جو ہے ہم نے لڑائی لڑی ہے، اس کے پاس گئے اور ان سے جو ہے ہیلپ مانگ رہے ہیں. تو یہ خود کو جو ہے کیسے پاکستانی کہہ سکتے ہیں؟ اس کا جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ ہم عوام کو نکالیں گے اور پاکستان کو تیتر بیتر کر لیں گے. یہ پاکستانی ہوتے ہیں؟ یہ تو غدار وطن ہے، غدار ملک ہے. کوئی ثبوت کریں. ایک ایف آئی آر کا آپ نے حوالہ دیا تھا، وہ ہم نے آپ سے لیا، اس کا پرنٹ آؤٹ وغیرہ. جو ایف آئی آر ہے اس میں جو ایک محب اللہ ولد نصرت شاہ، یہ کون ہے؟ یہ ایک ایف آئی آر ہے، یہ 21/8/2023 کی، جب نگراں حکومت تھی صوبے کے اندر، اس وقت کی ایک ایف آئی آر ہے. اور اس میں جو لوگ نامینیٹڈ ہیں محب اللہ ولد نصرت شاہ. آپ نے پہلے بھی ایک ایف آئی آر کا حوالہ دیا تھا، تو وہ ایف آئی آر ہم نے نکالی ہے ہمارے پاس. یہ آپ سے ہم نے اس کا دیا. تو یہ بتائیں کہ یہ کیا ہے اس میں، یہ کون ہے محب اللہ ولد نصرت شاہ؟ بالکل، یہ ایف آئی آر آپ دیکھیں، محب اللہ ولد نصرت شاہ 9C اور 9D کا پرچہ ہے. اور یہ ہمارے جو چیف ایگزیکٹو ہے ان کے قریبی رشتہ دار ہیں، یا بانجے یا بتیجے، ایسے ہی کچھ ہے. میں فیملی ٹری اس کی جو ہے لنک کرا کے پھر میڈیا میں دکھا دوں گا کہ کیا لگتے ہیں ان کے. اور بائی بھی انوالو ہے. یہ ایف آئی آر کی حد تک میں بات کر رہا ہوں. یہ ان کی بتیجے کے اوپر ایف آئی آر ہے، اور یہ نارکوٹکس میں پراپرلی خود انوالو ہے. یہ آپریشن کا جو منع کر رہے ہیں کہ آپریشن ہمارے صوبے میں نہ ہو، یہی ایک ریزن ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپریشن ہوگا تو اس میں ہمارا نارکوٹکس کا کاروبار بھی خراب ہوگا. تو یہی ایک وجہ ہے کہ یہ نارکوٹکس سپلائی کے لیے جو ہے یہ آپریشن کو بھی منع کر رہے ہیں. صحیح ہے. جی شفیع جان صاحب، یہ جو ایف آئی آر کا حوالہ دے رہے ہیں، جو ہمارے پاس اس کا پرنٹ آؤٹ بھی موجود ہے، ہم نے لیا ان سے. محب اللہ ولد نصرت شاہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عزیز ہیں سہیل آفریدی صاحب کے بھتیجے یا بانجے، کہہ رہے ہیں ان کے ہیں. کون ہے یہ بندہ؟ ہے ان کی فیملی سے ان کا تعلق؟ میں تو اس نام کے کسی شخص کو نہیں جانتا کہ وہ ان کے رشتہ دار ہیں یا نہیں ہیں. اور سہیل آفریدی صاحب کے رشتہ دار تو بہت سارے ہوں گے. اگر کوئی ایسی ایف آئی آر تو پہلے ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب اس چیز میں انوالو نہیں ہے. ڈاکومنٹس ابھی تک آپ کی طرف سے رسیو نہیں ہوئے شفیع جان صاحب، نہ مجھے رسیو ہوئے ہیں نہ میرے پروڈیوسر کو رسیو ہوئے ہیں ابھی تک. آپ نے جلال خان صاحب کے بارے میں آپ نے کہا تھا، یہ آ گئے ہیں سر. ایک منٹ، یہ سر، ڈاکومنٹ ابھی تک ہمیں رسیو نہیں ہوا.